फैसल वोडा और ख्वाजा आसिफ लड़ पड़े हैं एक दूसरे के बाप को लेकर, वो आपने शायद पढ़ा हो उनका बयान। क्या हुआ है? ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि जी मैं उनके बाप का जिक्र नहीं करना चाहता, जो फैसल वोडा कहते हैं। न छेड़ मलंगानो, तो जिसने छेड़ा है मैंने छोड़ा नहीं है। कहा जा रहा इसलिए नहीं आपको दी जा रही कि आप आखिरी पत्ता, अगर आप भी फेल हो गए तो फिर क्या होगा? नहीं, आखिरी पत्ता कब काम आएगा? हाँ, कुछ रह गया? वो एक खातून का शोहर बड़ा बीमार हुआ ना, तो जब बीमार हुआ तो हकीम के पास गया तो उसने कहा खालिस रात खिलाओगे तो जान बच सकती है, वरना जो है फिर इन्ना लिल्लाह पढ़नी चाहिए। उसने कहा, बीबी ने कहा कि वो एक पाव शात तो मेरे पास खालिस है, लेकिन कोई बुरे आयाम के लिए मैंने रखे थे, लिहाजा इससे क्या बुरे दिन आएंगे। सर मुबारक ज़ेब साहब के बारे में क्या बोलेंगे? मुबारक ज़ेब जो है टिकट आपका लिया, उनसे तो हमारा कोई गिला ही नहीं है। गिला तो बाजवड़ के गयूर अवाम से है, क्योंकि बड़े गैरती लोग हैं। मैंने उस दौर में जब ज़ुल्म और जबर के बड़े ही यहाँ पे गठा ठोप अंधेरे थे, तो उस वक़्त बाजवड़ के लोग मेरे साथ रहते थे। और मैं ये कह रहा हूँ, मैंने उस दिन भी कहा था कि अली अमीन खान पे नून वाले ये इल्ज़ाम तराशी करते हैं कि वो KP की हुकूमत कर रहा है, लिहाजा CM साहब को एहतजाज की जिम्मेदारी जो है तफवीज़ करने के बजाय ये जिम्मेदारियाँ हमें तफवीज़ हो, और हम चाहते हैं कि हम एहतजाज करें, और यूँ ऐसी सूरत में इंशाल्लाह हर एहतजाज। सर मुबारक ज़ेब साहब के बारे में क्या बोलेंगे? मुबारक ज़ेब जो है टिकट आपका लिया, उनसे तो हमारा कोई गिला ही नहीं है। गिला तो बाजवड़ के गयूर अवाम से है, क्योंकि बड़े गैरती लोग हैं। मैंने उस दौर में जब ज़ुल्म और जबर के बड़े ही यहाँ पे गठा ठोप अंधेरे थे, तो उस वक़्त बाजवड़ के लोग मेरे साथ रहते थे, कन्वेंशन हमने किए थे। अब इस नुमाइंदे की जिम्मेदारी थी कि वो अपने इलाके की शनाख्त की मट्टी पलीद न करते। सर एहतजाज की जिम्मेदारी कहा जा रहा है इसलिए नहीं आपको दी जा रही कि आप आखिरी पत्ता, अगर आप भी फेल हो गए तो फिर क्या होगा? नहीं, आखिरी पत्ता कब काम आएगा? हाँ, कुछ रह गया? वो एक खातून का शोहर बड़ा बीमार हुआ ना, तो जब बीमार हुआ तो हकीम के पास गया तो उसने कहा खालिस रात खिलाओगे तो जान बच सकती है, वरना जो है फिर इन्ना लिल्लाह पढ़नी चाहिए। उसने कहा, बीबी ने कहा कि वो एक पाव शात तो मेरे पास खालिस है, लेकिन कोई बुरे आयाम के लिए मैंने रखे थे, लिहाजा इससे क्या बुरे दिन आएंगे। मरो साहब ये बताएं, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो ये कह रही है कि आईनी तरमीम के खिलाफ हम अदालतों में भी जाएंगे और एहतजाज भी करेंगे, अगर एहतजाज किया जाता है तो उसको लीड कौन करेगा? और दूसरा ये बताएं कि आईनी तरमीम के मामले पर वर्कर्स और पार्टी की लीडरशिप के बीच बड़ा एतमाद का फुकदान पैदा हुआ है। इस तरह एहतजाज के ऐलानात से नए एहतजाज कामयाब होंगे और नए एहतजाज के लिए लोग निकलेंगे। एहतजाज के लिए एहतजाज कमेटी बनाएं, पाकिस्तानियों को बताओ कि एहतजाज क्यों ज़रूरी है, पाकिस्तान को क्यों ज़रूरत है, मुल्क में क्या हो रहा है, किन वजूहात पे एहतजाज करना चाहिए, मोटिवेशन दो। मुस्तकबिल जो है आपका मलिया मेट हो रहा है, जब हर पाकिस्तानी के ज़हन में ये बात बैठेगी ना कि बग़ैर एहतजाज के कोई रास्ता नहीं है, पूरा पाकिस्तान निकलेगा। लोगों का ये एतकाद होना चाहिए कि जब हम निकलेंगे तो PTI की क़यादत हमारे साथ होगी। लोगों को ये एतकाद और यकीन मुहकम होना चाहिए कि अगर किसी पे लाठी पड़ती है तो लीडर पहले से आगे बढ़ के खाएंगे। और जब ये होगा, और एक बात मैं बता दूं, जिस दिन PTI की तमाम क़यादत मिल के, तमाम MPs मिल के वर्कर के साथ सफ़े अवल में खड़े होंगे, वो फिर एहतजाज होगा। ये नहीं होगा कि D चौक पे अली अमीन खान पे छापा हो गया तो एहतजाज ही इस तरह गायब हो गई जिस तरह गद्दे की सर से सींग, तो क़यादत ही गायब हो गई थी। मतलब है, मैं बार बार कह रहा हूँ ना, मर तो नहीं गए थे, सैकड़ों हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसों के लिए तो हैं, वजारत और कमेटियों के लिए तो हैं, एहतजाज के लिए किधर गायब हो गए थे? सर आज कमेटी में जो शिरकत नहीं की, बायकॉट किया PTI ने, आप क्या समझते हैं ये फैसला ठीक है PTI का? देखिए, वो मेरे ख्याल में पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला किया है
میری ذاتی رائے دوسری ہے، لیکن بہرحال چونکہ پارٹی کا ایک فیصلہ ہے تو میں اس کے ساتھ اسٹینڈ کرنا ہے. ذاتی رائے میری یہ تھی کہ شاید ہمیں اس پروسیس کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر زیادتی وہاں پہ ہو رہی تھی تو احتجاج وہاں پہ ریکارڈ کرنا چاہیے تھا. لیکن پارٹی کا موقف یہ ہے کہ چونکہ سارے پروسیس ہی غیر قانونی ہے، اسمبلی ہی مجاز نہیں ہے، جیلی میں نیز ہیں، سینٹ نامکمل ہے، اسمبلی نامکمل ہے، ان حالات میں ترمیم ہو ہی نہیں سکتی. تو لہٰذا اگر یہاں پہ پارٹیسپیشن ہوتی تو وہ رول آف لا، ایک پرنسپل آف لا ہے جس کو کہتے ہیں ویور یا ایسٹاپل، کہ جی اس میں شرکت کر کے گویا آپ نے یو آر اسٹاپڈ بائی یور اون کنڈکٹ ٹو چیلنج دی وائرز آف اے لا اور اے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ وچ دی پارلیمنٹ ہیز میڈ. خیبر گور صاحب کے کردار کے اوپر کافی سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ انہوں نے فیصلہ کیا لیکن سیاسی کمیٹی نے اس کو اڑا کے رکھ دیا. تو باقی تمام پارٹی بھی یہی سوچتی ہے کہ بیرسٹر گوہر کے جو فیصلے ہیں وہ میچور نہیں ہیں یا پارٹی کی نبض کے مطابق نہیں ہیں یا ان کی اپنی مرضی ہے یہ سارے معاملات. نہیں، بیرسٹر گوہر بڑا ہی میچور آدمی ہے اور خان کے مخلص ترین ساتھیوں میں سے ایک ہیں. اور بیرسٹر گوہر جو ہے وہ ہمیشہ پارٹی اور خان کے بھلے میں سوچتا ہے، اور اگر کوئی اختلاف کر رہا ہے بیرسٹر گوہر سے تو اس کی نیت میں مجھے شک ہوگا. مطلب سیاسی کمیٹی کی نیت پہ شک ہے آپ کو کہ بیرسٹر گوہر سے اختلاف نہیں، کیا؟ وہ تو ایک اجتماعی فیصلہ ہے نا، پارٹی کا اجتماعی فیصلہ ہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے ایک فیصلہ کیا، پولیٹیکل کمیٹی نے کلیکٹیو وزڈم کے تحت ایک دوسرا فیصلہ کیا، تو وہ شک کو جواز نہیں دیتا ہے، بلکہ جو خان نے کمیٹی بنائی ہے ایسے وائٹل فیصلہ جات کے لیے تو پھر ہمیں ماننا ہی پڑتا ہے. کے پی کے میں سر بلدیاتی انتخابات آزاد امیدوار جیت گئے، پی ٹی آئی کہا جا رہا ہے ناکام ہوئی ہے، کیا کہیں گے؟ کیا آپ احتجاجوں پہ لگے ہوئے ہیں، وہاں پہ کام نہیں ہو رہا؟ مجھے علم نہیں ہے، لیکن کرک کا علم ہوا ہے کہ کرک میں پی ٹی آئی جیتی ہے، باقی اضلاع کا مجھے علم نہیں ہے. سر 2-3 دن پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز جو ہیں وہ ڈی چوک میں لڑتے رہے، سب کی نظریں ایک قافلے پہ تھی جس کو بیچ راستے میں علی امین گنڈا پور چھوڑ کے چلے گئے. تو نیکسٹ احتجاج کی اگر ذمہ داری علی امین کو دیتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ورکرز آئیں گے؟ میرا خیال ہے اس کے لیے جس طرح میں نے کہا نا کہ ورکر کو یقین دلانا ہوگا اور پوری کلیکٹیولی تمام لیڈرشپ کو آگے آنا ہوگا. صرف علی امین خانی کیوں ہر وقت جو ہے یہ فستیت کا مظاہرہ کریں، باقی سب لیڈرشپ کو آنا چاہیے. فیصل ووڈا اور خواجہ آصف لڑ پڑے ہیں ایک دوسرے کے باپ کو لے کر، وہ آپ نے شاید پڑھا ہو ان کا بیان. کیا ہوا ہے؟ خواجہ آصف کہتے ہیں کہ جی میں ان کے باپ کا ذکر نہیں کرنا چاہتا، جو فیصل ووڈا کہتے ہیں. فیصل ووڈا کہتے ہیں اگر مجھے پوچھا تو میں بتا دوں گا خواجہ آصف کا باپ کون، اور ہر بار یہ اپنا باپ بدلتا ہے. میں افراد کی حد تک تو اختلاف رکھتا ہوں، لیکن جو بزرگ ہے نا اس کو پھر میں کوئی اس طرح سر آپ کو پاس نہیں لا. فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے کوئی پی ٹی آئی میں، فیصل ووڈا یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی لیڈ کرے گی بڑی شخصیت پاکستان تحریک انصاف. فیصل ووڈا صاحب کا بس چلے نا تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے منٹوں میں ختم ہو جائے. وہ فارورڈ بلاک بنا رہا ہے یا جو بھی بنا رہے ہیں اس کے خواہش ہو سکتی ہے، خبر نہیں. مروہ صاحب ایک لاسٹ چیز یہ بتا دیں کہ آپ کا اور ایمل ولی صاحب کا معاملہ کہاں تک پہنچا؟ کوئی نہیں معاملہ ہے میرا. میں تو یاد رکھیں وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا نہ چھیڑ ملنگانو، تو جس نے چھیڑا ہے میں نے چھوڑا نہیں ہے. خام ہے میرے خلاف بول پڑا، علی امین خان کے خلاف لگا رہتا ہے، عمران خان کے خلاف لگا رہتا ہے، عمر ایوب خان کے خلاف، اور آخر میں جب اس نے مجھ پہ ذاتی اٹیک کیا ایسے کسی بندے کو میں چھوڑتا نہیں ہوں. جواب بھی دیتا ہوں، تسلی بھی کراتا ہوں، اگر جوابی رد عمل آتا ہے تو پھر جواب الجواب بھی دیتا ہوں. اور مطلب یہ ہے کہ تصحیح کی اجازت کسی ہر کوئٹہ میں کر لیا ہے.